अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, अल्लाह पाक पर यकीन। अल्लाह पाक को पाने का सफर आसान होता तो हजरत याकूब की आंखों की रोशनी ना जाती, ईमान कमजोर न पड़ता। कोई बात नहीं, कदम लड़खड़ा जाते हैं, कोई बात नहीं, दिल घबरा जाता है, कोई बात नहीं, रोना भी आता है, मगर कोई बात नहीं, मगर उस सब के बाद भी तुम्हारा भरोसा नहीं टूटना चाहिए। चलते चलते थक भी गए हो तो कदम रुकने नहीं चाहिए, रोते भी हो तो शिकवा नहीं करना चाहिए। और यहीं पर अल्लाह पाक को उसके प्यारे बंदे मिलते हैं, वो जो सफर करते रहते हैं, वो गिरकर भी भटकते नहीं। और यही यकीन तुम्हें अल्लाह पाक का बना देती है, क्योंकि अल्लाह पाक को तो बस तुम्हारा यकीन देखना है। अक्सर हम भूल जाते हैं अल्लाह पाक को, उससे बातें करना भूल जाते हैं, नमाज छोड़ देते हैं, भूल जाते हैं कि वो हमें देख रहा है, और गुनाह कर बैठते हैं, भूल जाते हैं कि उसकी मोहब्बत के बिना इंसान महज एक वजूद है, जिंदगी के बगैर वजूद जिसमें अल्लाह पाक की मोहब्बत नहीं। हम भूल जाते हैं उसकी रहमत की चादर को, मगर वो नहीं भूलता कभी भी, कहीं किसी भी जगह, किसी भी हाल में, हर लम्हे वो नहीं भूलता। उसको तुम्हारे गुनाहों से फर्क नहीं पड़ता। अगर एक बार तुम उसकी जानिब लौट जाओ तो आसमान की ऊंचाई जितनी भी गुनाह लेकर उसके पास जाओ तो वो बस आंसुओं के एक कतरे से माफ कर देता है, सब भुला देता है, मगर मोहब्बत करना नहीं छोड़ता। ऐसी मोहब्बत करता है वो हवा किसी चलती जिंदगी में। अल्लाह पाक एक ऐसा सहारा है जो कभी गिरने नहीं देगा, कभी टूट कर बिखरने नहीं देगा। लोग सहारा बनते हैं मगर संभालने के लिए नहीं, मजीद तोड़ने के लिए। उम्मीदें लगाना सिर्फ अल्लाह पाक के लिए रख लो, भरोसा सिर्फ उसी पर करो। हर मुश्किल का एक रास्ता वो खुला छोड़ देता है, और वो रास्ता सब्र और तवक्कुल से ही मिलता है, क्योंकि वो अकेला काफी है, अकेला कारसाज मालिक और खालिक है। वो सब ठीक कर देगा। अल्लाह पाक इम्तिहान लेता है, तुम्हारे सब्र का इम्तिहान, दुआओं का इम्तिहान, तवक्कुल का इम्तिहान, तुम्हारे इंतजार का इम्तिहान, बर्दाश्त का इम्तिहान। और यह इम्तिहान सहना मुश्किल भी होता है। कभी कभी हम तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर पाते और अपनी दुआओं पर तवक्कुल करना छोड़ देते हैं। दर्द सहना मुश्किल हो जाता है, तवील इंतजार दिल को थका देता है, मगर अल्लाह पाक का इम्तिहान तकलीफ देने के लिए नहीं। गौर करो तो पता चलेगा कि जब तुम इस इम्तिहान में नहीं थे तब तुम अल्लाह पाक से इतना करीब नहीं थे जितना उस दर्द ने तुम्हें अल्लाह पाक के मजीद करीब कर दिया है। तुम देखोगे कि कैसे तुम्हारी दुआओं में खुलूस भर गया है, भरोसा आ गया है। यह इम्तिहान तुम्हारे दिल दिमाग पर पड़ी दर्द की उस धुंध को आहिस्ता आहिस्ता मिटा देगा, और शायद यह रास्ता हो जो अल्लाह पाक ने बनाया हो तुम्हें अपनी तरफ लेकर आने का। किसने कहा कि अल्लाह पाक बातों का जवाब नहीं देता? किसने कहा कि वो हमारी तरफ मुतवज्जो नहीं होता? किसने कहा कि वो दुआएं पूरी नहीं करता? वो पाक जात, उसने वादा किया है कि वो तुम्हें देगा, तुम मांग कर तो देखो। वो आसमान का नूर है जो रात के पिछले पहर 7वें आसमान तक आता है और कहता है कि कोई है मांगने वाला जिसे मैं दूं, कोई है मुझसे मोहब्बत करने वाला ताकि मैं उससे मोहब्बत करूं, कोई है जिसके मैं गम मिटा सकूं। इंसान का काम सिर्फ सोचना है कि ऐसा कर लेंगे और वैसा कर लेंगे, और जब जिंदगी हमारी उम्मीदों के मुताबिक नहीं चलती तो हम परेशान हो जाते हैं। लेकिन नसीब और मुकद्दर का पता तो सिर्फ अल्लाह पाक को ही है। आगे क्या होगा, कैसे होगा, सब अल्लाह पाक को पता है। हमारे तो सिर्फ अंदाजे होते हैं। जिंदगी को लेकर पता तो किसी को भी कुछ भी नहीं होता, तो कल को लेकर परेशान क्यों होते हो? क्यों यह सोच सोच कर फिक्रमंद होते हो कि अगर ऐसा ना हुआ तो क्या होगा? जहाँ चीजें इंसान के बस से बाहर होने लगे वहीं पर दुआओं का सिलसिला चलने लगता है। तुम्हारी मांगी ढेर सारी दुआएं अल्लाह पाक के पास जाकर तुम्हारे खूबसूरत नसीब की सिफारिश करती हैं, क्योंकि दुआएं ही तो मुकद्दर को खूबसूरत बना सकती हैं। इंसान का सबसे बेहतरीन दोस्त अल्लाह पाक है, जो मुश्किल हो या आसानी, रात हो या दिन, कभी भी किसी भी हाल में अकेला नहीं छोड़ता। रूठता है तो बहुत जल्दी मान भी जाता है, कभी रुस्वा नहीं करता, हमेशा साथ रहता है, हमेशा साथ देता है। और अल्लाह पाक से दोस्ती के बाद फिर एक वक्त आता है जब आपको तन्हाई से डर नहीं लगता, अकेला रहना बुरा नहीं लगता, आंखों में लोगों की वजह से आंसू नहीं गिरते, होठों पर हर वक्त मुस्कुराहट रहती है,
हमसे कोई बात करे ना करे, दिल मुतमईन रहता है। अल्लाह पाक को मानना तो आसान है, लेकिन अल्लाह पाक की मानना मुश्किल काम है। इसलिए अल्लाह पाक कभी कभार हमें जिंदगी के उस मोड़ पर ला खड़ा करता है जहां हमारे पास कोई भी ऑप्शन नहीं बचता। फिर हमें अल्लाह पाक की माननी ही पड़ती है, और यही हमारे ईमान का इम्तिहान होता है कि जिस चीज का हम अल्लाह पाक से दावा करते हैं, क्या वाकई हम उस पर पूरा भी उतर सकते हैं। अपनी रजा के लिए तो सभी यकीन रखते हैं अल्लाह पाक पर, लेकिन अल्लाह पाक की रजा के लिए सिर्फ सब्र ईमान वाले करते हैं, पुख्ता ईमान वाले। और याद रखें कि जो अल्लाह पाक की बात नहीं टालते, अल्लाह पाक भी फिर उनकी बात नहीं टालता। आजमाइश ही तो हमारा ईमान जिंदा रखती है, और हमारा ईमान हमें जिंदा रखता है, वरना हम तो कब के मर चुके होते। हर महरूमियत आपका इम्तिहान है, और इम्तिहान में पास वही होता है जो उस्ताद को राजी करने में कामयाब हो जाता है। तो आप भी राजी कर लें अपने निगहबान को, अपने अल्लाह पाक को। और आप क्या गुमान करते हैं कि यह कहने से छोड़ दिए जाएंगे कि मैं ईमान लाया और फिर आजमाए ना जाएंगे? लोग ना तो आपका मसला है और ना ही आपकी दुआओं का, क्योंकि अल्लाह पाक ने आपको देने के लिए लोगों की राय नहीं मांगनी। लोग कुछ भी नहीं है, यह मामला सिर्फ आपका और अल्लाह पाक का है। तो जैसे अल्लाह पाक ने आपके मामले में लोगों से मशवरा नहीं लिया, वैसे ही आपने भी अल्लाह पाक के मामले में किसी से भी मशवरा नहीं लेना। आपने दुआ करनी है, आप करें। आपने एक ही दुआ बार बार करनी है, आप बार बार करें। अल्लाह पाक से आप तब तक मांगे जब तक आपको सुकून नहीं मिल जाता। सबको भूल जाएं, क्योंकि अजर तो अल्लाह पाक ने ही आखिर देना है। ना तो यह नहीं सोचना कि लोग जो मांगने से रोक रहे हैं, अगर वो ना मिला तो आपको शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी। अल्लाह पाक से मांगने वाले शर्मिंदा कभी नहीं होते, क्योंकि अल्लाह पाक की तरफ से भेजी गई हार में भी जीत होती है। ना मांग कर पछताने से बेहतर है कि आप एक बार अपनी पूरी कोशिश करें। कब क्या हो जाए कोई नहीं जानता। मर्जी तो सारी अल्लाह पाक की, और अल्लाह पाक जिसे चाहता है फतेह दे देता है। तुम्हारा मुकद्दर तुम्हारी जिंदगी नहीं बनाता, तुम्हारा तबत तुम्हारी जिंदगी बनाता है। तुम्हारे पास अब भी दुआ का इख्तियार है। तुम्हारी कहानी अभी खत्म नहीं हुई। तुम्हें दुआओं की तौफीक मिलना ही कबूलियत की सबसे बड़ी दलील है। तुम्हारा सब्र गवाह है कि तुम्हारे लिए कुन फयाकुन लिखा जा चुका है, और तुम्हारे सब्र का सिला अब तुम्हें मिलकर रहेगा। तुम घबराते क्यों हो मुकद्दर के फैसलों पर? क्या तुम नहीं जानते तुम्हारा रब गफूर रहीम है? वो अगर रात को दिन और दिन को रात करने पर कादिर है, तो क्या वो तुम्हारी तरफ देखकर तकदीर के फैसले नहीं बदल सकता? वो कभी तुमसे गाफिल नहीं होता, और ना ही तुम्हारी ख्वाहिश से इनकार करता है। वो तो बस आजमाता है कि मेरा यह बंदा या बंदी मेरी मोहब्बत में सब्र की किस हद तक जाता है, और फिर जब वो राजी हो जाता है तो कुन फरमा देता है, और मुकद्दर सभी बदल जाती हैं। तुम्हारी अल्लाह पाक से लगाई उम्मीदों पर अपनी सोचों के बांध ना बांधें। वो तो रब्बे करीम रहमान रहीम है। वो जिसने तुम्हें उन दुआओं की तौफीक अता फरमाई है, वही उस चीज को तुम्हारी तकदीर के सफ़ों पर शामिल करने पर भी कादिर है। बस पूरे मुखलिस दिल के साथ उसकी रहनुमाई और उसका करम तलब करते रहो, वही तुम्हारे सब काम संवार देगा। दुआ चाहे दिन के उजालों में मांगी जाए या रात की सिसकती हुई खामोशी में दुआ रोकर मांगी जाए या मुस्कुराकर, दुआ बारिश के दौरान मांगी जाए या तपती हुई धूप में सुलगते हुए हाथों से, दुआ हमेशा कबूल होती है। बस अंदाज मुख्तलिफ होते हैं। जरूरी नहीं कि किसी चीज का मिल जाना ही दुआ की कबूलियत है, बल्कि किसी चीज का दूर हो जाना भी दुआ की कबूलियत है। बस कभी कभार तकलीफ यकीन और पर इतनी भारी हो जाती है कि ना दुआ कबूल होती नजर आती है, और ना ही इम्तिहान होता है हमारी मोहब्बत का, इम्तिहान हमारे सब्र का, इम्तिहान हमारे जब्त का, इम्तिहान हमारे यकीन का, इम्तिहान कभी कभार अल्लाह पाक इसलिए हमारे दिल से उस लाहासिल चीज का ख्याल नहीं निकालता ताकि हम उससे बातें करें, उससे मांगे, इतना मांगे कि उसको हमारे यकीन की और मासूमियत की यह अदा पसंद आ जाए। वो हमेशा हमारी हसरतों पर कुन कहने का मुंतजर रहता है। वो हमें देते हुए नहीं थकता, और हम है कि मांगते हुए थक जाती हैं। वो तुम्हारे दिल में दुआ का ख्याल लाकर कभी कभार
تمہیں ہی तुम्हारी दुआ की कबूलियत का वसीला बनाता है ताकि तुम मांगो और तुम्हें अता कर दिया जाए, मगर तुम्हें खबर ही नहीं हो पाती। कुछ मिल जाना और कुछ खो देना, कभी हंसने लगना और कभी रो देना, कभी मीलों का सफर लम्हों में तय कर लेना, कभी लम्हों का सफर करते हुए थक जाना, कभी वक्त के साथ आगे बढ़ते रहना, तो कभी एक हादसे पर जिंदगी का रुक जाना, कभी कबूलियत के इंतजार में आसमान को तकते रहना, कभी हार कर सजदे में गिर जाना, कभी सब्र से हर शख्स को मात दे देनी, कभी जरा सी बात पर टूट कर बिखर जाना, कभी उठ खड़े होना हर ठोकर पर, कभी टुकड़ों टुकड़ों को समेट ही सिसक उठना। जिंदगी गिरकर उठने का नाम है, जिंदगी अल्लाह पाक पर यकीन का नाम है, जिंदगी मौजज़ों का नाम है, जिंदगी जिस्मों की मौत से पहले की सांस का नाम है, जिंदगी मुस्कुराने का नाम है, जिंदगी माफ कर देने का नाम है, जिंदगी मरने तक दिए जाने का नाम है। हम हमेशा कहते हैं कि अल्लाह पाक ने हमें वो नहीं दिया, यह नहीं दिया, वो नहीं किया, यह नहीं किया, लेकिन हम यह क्यों नहीं सोचते कि उसने जो हमें दिया है क्या हम उसके भी काबिल हैं? वो जो करता है हमारे लिए क्या हम उसके लिए वो सब करते हैं? जब हम उससे गाफिल हो जाते हैं तो वो हमसे क्यों नहीं होता गाफिल? जब हम उसे छोड़ देते हैं तब वो हमें क्यों नहीं छोड़ता? जब हम उसके हुक्म की लाज नहीं रखते तो वो हमारे आंसू की लाज क्यों रखता है? हम यह सब सोचते ही कहाँ हैं? हम अपनी दुनियावी मोहब्बतों में खोकर उसकी मोहब्बत को खातिर में लाते ही कहाँ हैं? मगर फिर भी वो हमसे कभी भी मुंह नहीं मोड़ता, हमेशा हमारे लौट आने का इंतजार करता है। हमारी तड़पती हुई एक आह भी नहीं सुन सकता और हमें सब अता कर देता है। जितनी मोहब्बत हम उन इंसानों से करते हैं जो हमें रुस्वा कर देते हैं, उतनी मोहब्बत अगर हम अल्लाह पाक से करें तो कभी रुस्वा ना हो। बस यह बात समझने में कभी कभार हम सारी उम्र लगा देते हैं। जब सब कुछ हार कर इंसान अल्लाह पाक की तरफ बढ़ता है तो अल्लाह पाक उससे दुगनी तेजी से उसकी जानिब बढ़ता है। फिर रफ्ता रफ्ता दिल की कैफियत बदलने लगती है, सीने में दर्द से उठने वाली जलन मीठी लगने लगती है, नामालूम सी सुकून की कैफियत दिल में उतरने लगती है, मसलों की और हिकमतों की समझ आने लगती है, मसलियतों की और हिकमतों की समझ आने लगती है। जिंदगी फिर से महसूस होने लगती है, फिर अर्ज सजाया जाता है, सब्र के सिले का तोहफा तैयार करवाया जाता है। फिर फरिश्ते भी सवाल करते हैं कि अल्लाह पाक ये तैयारियां किसके लिए? ऐसा कौन सा मेहमान आ रहा है? तो अल्लाह पाक मुस्कुराकर कहता है, आज मेरा बंदा कई वर्षों की थकन के बाद, कई नदामतों के बाद मुझसे सुलह करने आ रहा है, मुझसे मोहब्बत का इजहार करने आ रहा है। फिर वो हमारा इंतजार करता है और जब हम उसकी बारगाह में पहुंचते हैं, उसकी मेहमान नवाजी में उसकी शान का जो सजदा करते हैं वो मामूल के सजदों से बहुत लंबा होता है। हिचकियां लेते होठ और सिसकती हुई आंखें उस सुकून का मंजर बयां करती हैं जिसके बाद कभी गम नहीं आता। बस फिर उसने तो हाथ थामना ही होता है, उसको उम्र भर तुम्हारे लौट आने का इंतजार जो रहता है। फिर सुलह भी हो जाती है और मोहब्बत से भी नवाज दिया जाता है। अल्लाह पाक हर दुआ का जवाब देता है, बस जरिए मुख्तलिफ होते हैं। कभी वो किसी इंसान को आप से मिलवाकर जवाब देता है और कभी उसे आप से दूर करके, कभी वो हवाओं के हाथ पैगाम भेजता है तो कभी अपना जवाब किसी ठोकर में छुपा देता है, कभी वो सजदे में गिराकर अपनी मसलियत समझाता है और कभी हाथ थामकर सब्र का सिला देता है। आजमाइश का आना और रूह का रेजा रेजा होकर बिखर जाना बेवजह नहीं है। कभी तकलीफ में हो तो अल्लाह पाक को महसूस करना, फिर उसकी मौजूदगी भी दिखाई देगी और उसकी सरगोशी भी सुनाई देगी। तड़प दिल में वो तभी उतारता है जब वो तुम्हें याद करता है, फिर तब वो चाहता है तुम उससे बातें करो, उसे अपनी कैफियत सुनाओ, अपनी सारी परेशानियां उसकी दहलीज पर छोड़ाओ, हर फैसला उसके सुपुर्द कराओ ताकि बस तुम और अल्लाह पाक रह जाएं। फिर से मुस्कुराओ और सब भूल जाओ। मिठास तो फिर बस उसी के जिक्र में है और सुकून के लिए तो उसका नाम ही काफी है। तुम तन्हा नहीं हो, तुम्हारे साथ अल्लाह पाक है और जिसके साथ अल्लाह पाक हो उसके साथ तो कायनात की रौनक चलती है। कुछ हकीकतों का इल्म हमें हमेशा से होता है लेकिन दिल उन्हें मानने पर राजी नहीं होता। अगर राजी भी हो जाए तब भी दिल किसी कोने में यही उम्मीद छुपी रहती है कि क्या पता ऐसा ना हुआ, क्या पता ऐसा ना हो, क्या पता ये हकीकत बदल जाए, क्या पता ये झूठ हो। हमारी यह हरकत हमें ना जाने कितनी देर तक बेसुकून रखती है। जख्म तभी बढ़ते हैं जब हम आजमाइश को तस्लीम कर लेते हैं और आगे बढ़ने की हिम्मत तभी आती है जब हम हकीकत को मान लेते हैं और अल्लाह पाक की रजा को कबूल कर लेते हैं, उस यकीन के साथ कि उसी में हमारी बेहतरी है और यही हमारे लिए बेहतरीन था।
آسان کچھ بھی نہیں ہوتا، ہر چیز مشکل ہوتی ہے، لیکن روز روز کے رونے سے بہتر ہے کہ ایک ہی دفعہ جی بھر کر رو لیا جائے اور رب کی مصلحت پر آمین کہہ لیا جائے، کیونکہ اس کے سوا کوئی چارہ بھی تو نہیں ہوتا، ورنہ انسان عمر بھر تڑپتا رہتا ہے اور شکوہ رب سے کرتا ہے، یوں وہ اپنے اوپر بھی ظلم کرتا ہے اور رب کے انتخاب کی بھی توہین کرتا ہے۔ جب ہار اور جیت کا فیصلہ اللہ پاک کے حوالے کر دو تو نصیب سے لگائی ہوئی ساری جنگیں ختم کر دینی چاہیے، اس لیے نہیں کہ اب تم کچھ بدل نہیں سکتے، بلکہ اس لیے کہ تمہارا یقین تمہارے وسوسوں سے زیادہ مضبوط ہے۔ اس کی مصلحت اور وقت کی ترتیب نہ سمجھنے کے باوجود بھی جب تم صبر کر لیتے ہو تو وہ ساری چھپی ہوئی حقیقت تمہیں سمجھا دیتا ہے اور فیصلہ بھی تمہارے حق میں سنا دیتا ہے۔ تم جو مانگتے ہو وہ اسے تم تک آخرکار کھینچ لاتا ہے، وہ تمہیں ادھورا رکھ کر ہی مکمل کرتا ہے، وجود کے جس حصے کو وہ خالی کر دیتا ہے اس خالی پن میں وہ خود بسیرا کر لیتا ہے۔ تم سے جو چھینا گیا ہوتا ہے وہ ہمیشہ تم تک لوٹ آتا ہے، لکیر بھی ہاتھ کا ساتھ چھوڑ دینا تب بھی وہ لکیریں بنانے والا تمہیں تھامے رکھتا ہے۔ پھر تم اس بات کو سمجھو یا نہ سمجھو تو تم دعا کرنا کبھی بھی مت چھوڑنا، مگر ہاں مقدر کے پیچھے بھی کبھی مت بھاگنا، بس یقین رکھنا اور انتظار کرنا جو لمحے صبر آزماتے ہیں دراصل وہی قبولیت کے ہوتے ہیں۔ اللہ پاک سب جانتا ہے، اس سے جو باتیں تم چھپاتے ہو وہ ساری باتیں اللہ پاک کو معلوم ہوتی ہیں۔ اللہ پاک تمہیں سنتا ہے، وہ سنتا ہے ساری باتیں جو تم تہجد کی دعاؤں میں بنا کچھ کہے اللہ پاک سے مانگتے ہو، وہ تمہیں دیکھتا ہے۔ جب تم دعائیں مانگتے ہو اس سے اور اس کے سامنے روتے ہو تو وہ دیکھتا ہے تمہیں، پھر تم اتنی مایوس کیوں ہوتے ہو؟ مایوس ہونا چھوڑ دو جب تم اس یقین سے اللہ پاک سے دعائیں مانگتے ہو کہ وہ کبھی نہ کبھی میری دعائیں سن لے گا، تو وہ تمہاری دعائیں رد نہیں کرے گا، وہ سن لے گا۔ اللہ پاک سے سوال کرتے وقت ڈر نہیں ہوتا کہ وہ خالی ہاتھ لوٹا دیا جائے گا۔ وہاں خاموشی کی زبان بہت ہی پیار سے سنی جاتی ہے، وہاں ہر سوال کرنے والوں کو عطا کیا جاتا ہے، کچھ کو جلدی اور کچھ کو دیر سے، لیکن دیا ضرور جاتا ہے۔ قرآن پاک ہمیں زندگی کے ہر موڑ پر تسلی دیتا ہے، اس میں ہمیں یہ سمجھایا جاتا ہے کہ ہم نہ امید نہ ہوں، کمزور نہ پڑے اور اللہ پاک پر پورا یقین رکھیں۔ ہمارا رب ہمارے ساتھ ہے اور اگر ہم اس کی رضا اور انعام کی طرف رجوع کریں تو ہماری ہر پریشانی دور ہو جائے گی۔ اللہ پاک ہمیں صبر اور امید کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنی ذات پر پورا یقین رکھنے کی صلاحیت بخشے، آمین ثم آمین۔ جب کوئی ٹوٹ کر تڑپ کر اس سے مانگتا ہے تو وہ اس کی ساری دعائیں قبول کر لیتا ہے۔ تمہیں لگتا ہے وہ تمہاری سن نہیں رہا، وہ تم سے بے خبر ہے، وہ تو اندھیری رات میں کالے پتھر میں کیڑے کی بھوک بھی محسوس کرتا ہے، اس کو رزق عطا کرتا ہے۔ کیسے ممکن ہے وہ تم سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرنے والا تمہاری دعاؤں پر قبولیت کی مہر نہ لگائے؟ جب تم توقع کرتے ہو تو یہ سمجھو کہ جو مانگا ہے وہ ضرور ملے گا، لیکن کیسے ملے گا یہ سمجھنے کی کوشش نہ کرو، بلکہ صبر کرو کہ جو مانگا ہے وہ ہر صورت میں ملے گا۔ اس کے بارے میں فیصلہ کرنے والا رب ہے تو اس پر بھروسہ کرو۔ ہم انسان تو صرف مشورے دے سکتے ہیں، مگر مالک معجزہ تو صرف اللہ پاک ہے، جس کی قدرت اور رحمت سے کوئی شخص محروم نہیں ہے۔ ہمیں اپنی زندگی کے فیصلوں کو اللہ پاک کے ہاتھوں میں چھوڑ دینا چاہیے اور ان کی رضا کے لیے صبر کا ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا۔ تمہاری زندگی میں جو کچھ بھی چل رہا ہے وہ صرف اس کی رضا ہے۔ اگر تم آزمائش سے گزر رہے ہو تو بھی وہ جانتا ہے، اگر تم کچھ مانگ رہے ہو اور ابھی نہیں مل رہا تو پھر انتظار کرو، وہ تمہیں تمہارے صبر سے بھی آزمائے گا کہ تم اس صبر کا اجر مانگتے ہو یا نہیں۔ یاد رکھنا اللہ پاک اپنے بندوں کو ان کی طاقت سے زیادہ کبھی بھی نہیں آزماتا۔ اگر کوئی شے تمہیں اذیت دے رہی ہے تو اسے بتاؤ، اگر کچھ بھول نہیں پا رہے ہو تو اسے بتاؤ۔ ایک وہی ہے جو کن کہہ کر سب بدلنے پر قادر ہے، کیونکہ تم چاہ بھی نہیں سکتے اگر وہ نہ چاہے تو ساری بات توفیق کی ہوتی ہے۔ جب اللہ پاک ناراض ہو جاتا ہے تو سجدے کی توفیق بھی لے لیتا ہے۔ فرض نماز بھی ادا نہیں ہوتی اور جب ادا کرنے پر آتا ہے تو آدھی راتوں کو جگا کر اپنے حضور کھڑا بھی کرتا ہے، سجدے کی توفیق بھی دیتا ہے، روک کر توبہ بھی کرواتا ہے اور قبول بھی کرتا ہے، اور جو مانگا جائے وہ بھی دیتا ہے۔ تمہارا مقدر تمہاری زندگی نہیں بناتا، تمہارا طبق تمہاری زندگی بناتا ہے۔ تمہارے پاس
پاس اب بھی دعا کا اختیار ہے۔ تمہاری کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، تمہاری توفیق ہی قبولیت کی سب سے بڑی دلیل ہے۔ دعا ان طریقوں سے آپ کی مدد کرتی ہے جو آپ اپنے وہم اور گمان میں بھی نہیں سوچ سکتے۔ اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کے سامنے کتنی رکاوٹیں کھڑی ہیں، بس آپ نے اتنا یاد رکھنا ہے کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے، اور جب اللہ پاک آپ کے ساتھ ہے آپ کوئی بھی جنگ جیت سکتے ہیں۔ تو جب کبھی دل مایوس ہونے لگے تو یاد کرنا جب اللہ پاک نے قرآن میں فرمایا تھا کہ حضرت نوح علیہ السلام کے اس وقت کو یاد کرو کہ جب اس نے ہمیں پکارا تو ہم نے اس کی دعا قبول کر لی۔ ساری التجائیں، دعائیں اور آہت سن لی جاتی ہیں۔ اپنے مقرر وقت پر صبر کریں، ہر ایک آرزو پوری ہوگی، کوئی آنسو راگا نہیں جائے گا، مگر اپنے مقرر وقت پر بس صبر کا دامن ہاتھ سے جانے نہ دینا۔ انشاءاللہ ایک دن ہر ایک جائز دعا پر کن فرما دیا جائے گا۔ جب آپ اللہ پاک سے مخلص دل سے مانگتے ہو، جب آپ دوسروں کے ساتھ برا نہیں کرتے، تو اللہ پاک بھی پھر آپ کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرتا ہے۔ جب آپ کا دل صاف ہوتا ہے تو اللہ پاک خود آپ کا ساتھ دیتا ہے اور کہتا ہے غم نہ کرو، آپ ہی غالب رہو گے۔ پھر آپ کے مخالف ساری کائنات ہی کیوں نہ کھڑی ہو جائے، پھر کوئی کچھ نہیں کر سکتا، کوئی بھی اللہ پاک کی عطا کو روک نہیں سکتا۔ مایوس ہونا چھوڑ دیں اور خود کو زیادہ پریشان کرنا بھی بند کر دیں، بس اپنے آپ سے پوری کوشش کرتے رہیں، اپنے ارادے نیک رکھیں۔ آپ کا یہ سفر آپ کو تھکا بھی سکتا ہے اور آپ کو پریشان بھی کر سکتا ہے، لیکن پھر آہستہ آہستہ آپ کو چیزوں کی سمجھ آ جانا شروع ہو جائے گی اور آپ اپنی منزل کو پا لیں گے۔ یاد رکھیں آپ کی زندگی بہت عمدہ ہے اور آپ بھی بہت عظیم ہیں۔ آپ فی الحال جن چیزوں کا تجربہ کر رہے ہیں وہ صرف آپ کو آپ کی زندگی کی عقلی سطح پر لے جا رہی ہیں۔ آپ بڑھ رہے ہیں، آپ بہتر بنتے جا رہے ہیں۔ اپنے ارادوں کو مخلص رکھیں، محنت کریں اور اللہ پاک آپ کو ایسے راستے اور موقع بھی فراہم کرے گا جن کے بارے میں آپ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے کہ وہ بھی موجود ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اللہ پاک آپ کو وہ چیز نہ دے جو آپ مانگ کر رہے ہوں، وہ آپ کو انتظار بھی کروا سکتا ہے، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ آپ اس کو پکاریں۔ جب آپ نے اپنا پہلا قدم اس کی طرف بڑھایا ہے تو اس نے آپ کو دیکھنا ہے اور اب وہ آپ کا ہر قدم اپنی طرف بڑھتا دیکھنا چاہتا ہے۔ جب آپ فجر کے لیے اٹھیں اس نے آپ کی دعائیں سنی۔ اللہ پاک نہیں چاہتا کہ آپ اسے فراموش کرو جب اللہ پاک آپ کو وہ دے دے جو آپ مانگ رہے ہو، لہذا اللہ پاک آپ کو انتظار کروا رہا ہے تاکہ جب وہ آپ کو چیز ملے جو آپ کا دل مانگ رہا ہے تو آپ اللہ پاک کے اور بھی قریب ہو جائیں۔ آپ اسے چھوڑنے کے بارے میں کبھی نہیں سوچیں گے، اسے کبھی بھی نہیں بھولیں گے۔ دل مشکل میں ڈوبا ہو، سوچ فکر میں الجھی ہو تو اللہ پاک سے دعا کرنا اور اتنا توقع ضرور کرنا کہ وہ رب تمہاری تمام دعاؤں کو دھیان سے سنتا ہے اور جواب بھی دیتا ہے۔ وہ ضائع نہیں جانے دے گا ان دعاؤں کو جو خلوص دل سے مانگی جائیں۔ جو دعا تم تہجد میں مانگ رہے ہو، حقیقت میں تو وہ دعا کب کی قبول ہو چکی ہے۔ وہ دیر وقت اس لیے کر رہا ہے تاکہ تمہارا اس سے دعا کا رشتہ برقرار رہ سکے۔ خوبصورت کہانیاں حقیقت یوں ہی نہیں بن جاتی، ان میں صبر، توقع اور دعا بے مثال ہوتی ہے۔ آسمان سے نزول معجزوں کا ہوتا ہے، جب ہر تکلیف، غم، دکھ مٹا دی جاتی ہے۔ مان لو، جان لو، سر تسلیم خم کر لو، اس پر کی مانگی جو دعا جائے تہجد میں اگر قبولیت کے تحفے سنگ اپنے ضرور لاتی ہے۔ اللہ پاک کو معلوم ہوتا ہے کہ اس کا بندہ کب اسے پکارے گا، کب اس کی طرف دوڑ کر جائے گا، کب بے چین ہو کر یا اللہ پکارے گا۔ وہ انتظار کر رہا ہوتا ہے۔ تمہارا کبھی بھی سنی ہے ایسی جو فجر سے ذرا پہلے ساتویں آسمان پر نور کی مانند ہوتی ہے، خود پکارتی ہوئی دعائیں قبول کرنے کے لیے تمہیں بلاتی ہوئی، اور تب جو اس کی آواز پر لبیک کہتے ہیں ان کے لیے وہ اللہ پاک سے میرے پیارے اللہ پاک بن جاتا ہے۔ دوست، مددگار، سننے والا، غم دور کرنے والا اللہ پاک ہاتھوں کا اٹھ جانا یا سر کا جھک جانا کبھی بھی ہمارے بس میں نہیں ہوتا۔ ہم اللہ پاک کو کبھی نہیں چنتے، اللہ پاک ہمیں چنتا ہے۔ پھر چاہے وہ ہمیں صرف لڑکھڑانے پر چن لے یا کوئی زوردار ٹھوکر کھا کر زمین پر منہ کے بل گرنے کے بعد، پھر چاہے وہ خوشی کے آنسوؤں میں چن لے یا درد کے ایک لمبے سفر کے بعد، فرق اس چیز سے نہیں پڑتا کہ وہ کیسے چنتا ہے، لیکن یہ ضروری ہے کہ وہ چن لے، کیونکہ ان سے بہتر کبھی کوئی نہیں ہو سکتا۔
رستہ جو اللہ پاک کو پسند آ جائے، جنہیں لاکھوں مایوس لوگوں میں سے ان کے دل میں صرف ایک خیال ڈال کر چنا جاتا ہے، امید کا خیال، قبولیت کا خیال اور اس رب پر یقین کا خیال، ایسا خیال جس کا پیچھا کرتے کرتے وہ اللہ پاک تک پہنچ جاتی ہیں، جن کی پہنچ 7 آسمان پر تک ہوتی ہے۔ ان کے نیچے کاموں کے ذریعے پھر کیسے اور کہاں سے بنتے ہیں یہ خیال بڑے بڑے عقل والوں کی سمجھ سے بھی باہر ہیں، کیونکہ وہ ممکن اور ناممکن کی جنگ میں الجھ کر ہار جیت کا فیصلہ خود سنا۔ کبھی کبھی اللہ پاک تمہاری دعاؤں کو بھی آزمائش بناتا ہے، اور جانتے ہو کیسے؟ جب وہ ہر راستہ بند کر دیتا ہے، امید کی آخری سما تک بجھا دیتا ہے، نہ آگے کوئی راستہ نظر آتا ہے، نہ پیچھے، نہ دعائیں قبول ہوتی نظر آتی ہیں، نہ اللہ پاک کی مدد کہیں سے آتی ہے، مایوسی تمہیں ہر طرف سے گھیر لیتی ہے۔ یہی وہ وقت ہوتا ہے جب اللہ پاک تمہاری دعائیں آزماتا ہے۔ دیری کر کے یہ وقت ہوتا ہے جب اللہ پاک اپنے بندے کے اور بھی قریب ہوتا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اس وقت اس کے بندے کو اس کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ اس وقت میں مانگی گئی دعائیں قبولیت میں وقت ضرور لگا سکتی ہیں، لیکن قبولیت کا درجہ پا لیتی ہیں۔ ہمت رکھو، اللہ پاک سب جانتا ہے، صبر رکھو، اللہ پاک تمہارے ساتھ ہے۔ تہجد کی دعائیں بدل دیتی ہیں حالات بھی اور نصیب بھی۔ جب اللہ پاک تمہیں ایسی چیز سے آزماتا ہے جس کو کھونے کا تم سوچ بھی نہیں سکتے تھے، تو اس کے بدلے وہ تمہیں اتنا مضبوط بنا دیتا ہے کہ تم ہر اس طوفان سے بے خوف ہو کر لڑ جاتے ہو جسے لڑنا کبھی تمہارے لیے ناممکن ہوا کرتا تھا۔ طویل انتظار کے بعد بھی جب تمہارا دل اللہ پاک کی دیری پر مطمئن رہتا ہے، تو پھر اللہ پاک ضرور تمہارے لیے کوئی ایسی راہ کھول دیتا ہے جس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ اللہ پاک کو بھی اپنے بندے کی بات بہت پسند ہے۔ جب وہ کچھ نہ ہوتے ہوئے بھی اس سے مدد مانگتا رہتا ہے، وہ تو بس یہ سوچتا ہے کہ جتنا صبر اب کر لیا اس کے بعد تو اب اللہ پاک خود میرے ساتھ ہوگا۔ اس یقین کے بعد نہ تو دل پھر مایوس ہوتا ہے، نہ ہی اللہ پاک کی دیری پر تھکتا ہے، اور نہ ہی دعائیں مانگنے سے روکتا ہے، کیونکہ جہاں ہر راہ بند ہو جاتی ہے وہاں امید کی کرن بنتی ہے۔ تمہاری دعائیں جو تمہیں ایک وقت میں لگتا ہے بالکل بے معنی سی ہیں، کیونکہ وہ قبول نہیں ہوئی تھی، اور پھر جن کے دل اللہ پاک کی تاخیر سے گھبراتے نہیں، اللہ پاک کی مدد کو ایسے پاتے ہیں، پھر دعاؤں سے پھر پیچھے ہٹتے ہیں اور نہ مزید آزمائش سے ڈرتے ہیں، اور ایک دن مقرر وقت پر اللہ پاک تمہاری ساری پسندیدہ چیزیں تمہارے سامنے لا کر رکھ دے گا، اور تم کہو گے یا اللہ یہ کیسے؟ اور اللہ پاک مسکرا کر کہے گا تمہاری آزمائش کا صلہ تو بہت پہلے ہی میں نے سوال رکھا تھا، بس تم ہی میری محبت کو نہ سمجھ سکے تھے۔ اس بے بسی کے بعد اللہ پاک کی مدد تم تک ایسے آئے گی جو نہ کبھی تم نے سنی ہوگی اور نہ ہی دیکھی ہوگی۔ اکثر تم جس بات کو لے کر جتنا پریشان ہوتے ہو، اللہ پاک اسے تمہارے لیے اتنی بہتر اور آسانیاں پیدا کر دیتا ہے جو کسی معجزے سے کم نہیں ہوتی۔ ایسا ہوتا ہے کہ اکثر ہم اپنے خیالات میں الجھے ہوئے ہوتے ہیں، لاکھ دعاؤں کے بعد بھی دل میں ایک درد، ایک خوف سا ہوتا ہے کہ آخر یہ کام کیسے ہوگا، لیکن یہ یقین بھی ہوتا ہے کہ اللہ پاک کوئی نہ کوئی راہ ضرور دکھائے گا۔ اسی ڈگمگاتے یقین پر ہی اللہ پاک اتنا خوش ہوتا ہے کہ جیسے جیسے بھی ہو میرے بندوں کو مجھ پر یقین ہے، مجھ سے اس کو امید ہے کہ میں کوئی راستہ ضرور نکال دوں گا۔ اور جب اللہ پاک پر چھوڑ دیا جائے یا اس سے مدد مانگی جائے اور وہ اپنے بندے کی مدد کے لیے کافی نہ ہو، پھر تم جس بات کو لے کر جتنا پریشان ہوتے ہو اس میں اللہ پاک تو تمہارے لیے اتنی بہتر اور آسانی پیدا کرتا ہے جو کسی معجزے سے کم نہیں ہوتی۔ مشکل کتنی بھی بڑی کیوں نہ ہو، اللہ پاک نے ہر مشکل سے نکلنے کا حل سوچ رکھا ہے، لیکن جب تم یقین کر کے سب کچھ اس کے سپرد کر دیتے ہو، پھر وہ تمہیں جلد ہی کوئی راستہ دکھاتا ہے، ایسا راستہ، ایسا وسیلہ جو نہ تم نے کبھی سوچا ہوتا ہے اور نہ ہی کبھی دیکھا ہوتا ہے۔ سجدے میں بہائے گئے آنسو بہت قیمتی ہوتے ہیں، جس کی طلب اور خاموشی اللہ پاک کے سوا کوئی نہیں سن سکتا۔ قبولیت کا درجہ ہوتے ہیں آنکھ سے بہنے والے یہ آنسو، اللہ پاک کو منانے کا ذریعہ ہوتے ہیں آنکھ سے بہنے والے یہ آنسو، اور وہ راضی ہوتا ہے جبھی تو تمہیں منانے کی توفیق دیتا ہے، اور توفیق دے رہا ہے تو جان لو اللہ پاک تم سے اور تمہاری ہر دعا سے راضی ہے۔ آزمائش جتنی سخت ہوتی ہے اس کا اجر اتنا ہی دگنا ہو جاتا ہے۔ اللہ پاک ہمیشہ اپنے بندے کو اسی چیز کے ذریعے آزماتا ہے جو اس کو سب سے زیادہ پیاری ہوتی ہے، لیکن وہ اپنے بندے کو اتنا ہی آزماتا ہے جتنا اس میں سہنے کی ہمت ہو۔ اللہ پاک آغاز میں آزمائش جتنی سخت رکھتا ہے اس کا اجر اس سے بھی دگنا ہوتا ہے۔ وہ تمہیں صبر کی آخری انتہا تک آزماتا ہے، آزمائش کے کڑے میدان میں لا کر کھڑا کر دیتا ہے، لیکن ساتھ کبھی نہیں چھوڑتا۔ کبھی وہ شدت سے مانگی دعاؤں کو بھی آزماتا ہے، کہیں دیری کر کے تو کہیں بس سب کچھ ناممکن بنا کر، اور جانتے ہو کیونکہ وہ اپنے ان بندوں کا ہاتھ
बंदों का साथ हरगिज नहीं छोड़ता जो यकीन रखते हैं कि आजमाइश में डालने और निकालने वाली एक ही जात है। सब्र आ जाने तक का मरहला बहुत तकलीफ दे होता है, लेकिन उस अरसे में बंदा अल्लाह पाक की खास रहमत और नजर में आ जाता है। आजमाइश के बाद अल्लाह पाक हर चीज वापस लौटा देता है। कबूलियत आती है जब तुम दुनिया के पैदा किए हुए वसवसे रद्द कर देते हो। अल्लाह पाक कैसे नहीं देगा तुम्हें वो जिसके लिए तुम सजदों में आह भरते हो। वो तो तुम में ही रहता है जिसे दिन रात तुम आसमानों में ढूंढते हो। जल्द ही तुम्हें यह महसूस होगा कि कोई है जिसकी रहमतों का साया हर वक्त रहता है। जब अल्लाह पाक ने दुआ की तौफीक दी, तुम्हारे मुकद्दर का हिस्सा लिख दी है, तो कबूलियत के मोजिजे भी जल्द ही होने लगेंगे। यही दुआ ही तो है जिसने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट से निकाला। उस देने वाले को जो तेरे न मांगने पर भी तुझे अता करता है, वो तुम्हें कभी भी नहीं भूलता, लेकिन तुम भूल जाते हो। यही दुआ ही तो है जिसने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अंधे कुएं से बाहर निकाला। यही दुआ ही तो है जिसने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए आग को ठंडा कर दिया। मोजिजे यकीन करने वालों के लिए ही हुआ करते हैं, लेकिन उसके मिलने का वक्त तुम्हारे सोचे हुए वक्त से बहुत मुख्तलिफ हो सकता है। यही दुआ तो है जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए समंदर में रास्ता बना दिया। मुमकिन है तुम्हारी टूटी हुई उम्मीद अल्लाह पाक से जुड़ने का जरिया हो। मुमकिन है अल्लाह पाक बस कुन कहने ही वाला हो और तुम्हारा अधूरा किस्सा मुकम्मल होने वाला हो। पता है मेरा अल्लाह पाक कभी भी कर्ज नहीं रखता, न आंसुओं का कर्ज न यकीन का कर्ज। तुम जो उसे देते हो वो उसे दुगना करके वापस अता करता है। तुम एक कतरे के लिए आंसू बहाते हो, वो 7 समंदर देने पर इख्तियार रखता है। तुम अगर उस पर एक सितारे जितना भी यकीन रखो, वो तुम्हें उस वसी अरीस आसमान से बढ़कर मुझे अता करने पर कादिर है। मेरा अल्लाह पाक बड़ा मेहरबान है, बड़ा इज्जत वाला है, बड़ा रहीम है, बड़ा ताकत वाला है। वो खुद ही तो अता करता है और उसी नाम से ही तो जाना जाता है। सबसे करीब और गौर से सुनने वाला। जब अल्लाह पाक को तुम्हारे मांगने का अंदाज पसंद आ जाता है, तब वो देने में ताकी कर देता है, लेकिन तुम्हारी आवाज उसे बार बार सुनाई देती है। जिस पुकार को वो खुद तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता है, फिर वो उसे रद्द कैसे कर सकता है। जिन हाथों का उठना उसे इतना पसंद है कि वो रोजाना तुम्हें अपने दर पर बुलाना चाहता है ताकि तुम उससे इल्तिजा करो, तो वो फिर उन हाथों को खाली हाथ कैसे लौटा सकता है। वो अल्लाह पाक तब भी तुम तक लाता है जब तुम सब खत्म हो जाने के बाद भी दुआ करते हो। कुन दुआओं से ही है और दुआएं तो अल्लाह पाक को तुम्हारी तरफ मुंतज़िर करती हैं। वो अपने दर का पता तभी देता है जब तुम्हें बेहद उसने और बेहिसाब नवाजना होता है। वो तब बुलाता है जब तुम्हें हर गलती से पाक करना होता है, जब तुम्हें दुनिया की तकलीफों से आजाद कराना हो। बेशक वो जो चाहे कर सकता है। जब नामुमकिन हालात ख्यालात तुम्हें मायूस करने लगे, तब अल्लाह पाक की यह आयत याद कर लेना। बेशक तुम्हारा रब हर चीज पर कादिर है। वो ऐसी जात है कि कोई सोच उसका अहाता नहीं कर सकती, कोई आंख उसे देख नहीं सकती, कोई कान उसे नहीं सुन सकता। फिर भी कितने दिल हैं जो उसकी याद में तड़पते हैं, कितने कल्ब हैं जो उसके नाम से राहत पाते हैं। बेशक अल्लाह पाक के वादे सच्ची हैं। कोई कुर्बानी रायका जाया तो नहीं जाती, कोई आंसू बेकार तो नहीं जाता और कोई आह खाली तो नहीं जाती। जब अल्लाह पाक ने सूर अल इमरान में फरमा दिया है कि दुआ तो पहाड़ों को भी उनकी जगह से सरका सकती है, तो कबूलियत का तो शक बनता ही नहीं। दुआओं में तासीर आपकी तरफ से आती है और ताकि आपकी बेहतरी के लिए होती है। दुआ की कबूलियत आवाज की बुलंदी नहीं बल्कि दिल की तड़प का तकाजा करती है, क्योंकि दुआ सिर्फ अल्फाज का मजमूआ नहीं, रूह की तलब और कैफियत का नाम है। दुआ ऐसा खूबसूरत अमल है जिसमें मांगने वाला अपनी परेशानियां अल्लाह पाक के हवाले कर देता है और अल्लाह पाक जवाब में अपनी रहमत झोली में डाल देता है। तुम्हें अंदाजा भी नहीं होता अल्लाह पाक तुम्हारी अक्सर ख्वाहिश को रद्द करके तुम्हें कितने अजाब से बचाता है। अल्लाह पाक किसी को मायूस नहीं करता, उससे मांगते रहो। एक दिन या तो वो तुम्हें अता करने के बाद पुरसुकून कर देगा, वरना इस एहसास से बेनियाज करके मालामाल कर देगा। बस यकीन रखो उस पर। आंसू वो खामोश दुआएं हैं जो सिर्फ रब ही सुन सकता है। दुआ करते रहा करो। दुआ ऐसी इबादत है जो अल्लाह पाक से हर बात मनवाही लेती है। अगर अल्लाह पाक तुम्हारी दुआएं पूरी कर रहा है तो वो तुम्हारा यकीन बढ़ा रहा है। अगर दुआएं पूरी करने में देर कर रहा है तो तुम्हारा सब्र बढ़ा रहा है। अगर तुम्हारी दुआओं का जवाब नहीं दे रहा तो वो तुम्हें आजमा रहा है। इसलिए हमेशा दुआ मांगते रहा करो। दुआ ऐसा अमल है जो तकदीर को मात दे सकता है। खूबसूरत जिंदगी का रास्ता। दुआ की जाए, दुआ दी जाए, दुआ ली जाए। दुआ कभी भी रद्द नहीं होती, बस बेहतरीन वक्त पर कबूल हो जाती है।
ناظرین، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو زیادہ سے زیادہ شیئر لائک ضرور کیجیے گا، اور آپ نے ہمارے چینل ساج مبارک کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، جس سے آپ کو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، دعا میں ہمیشہ یاد رکھیں۔ اللہ